बहुत शुक्रिया, अपने शो में आपको वेलकम करते हैं। सबसे पहले तो बात हमें बताइएगा कि मुआशरे में जो बढ़ती हुई बेराह रवी है, इसकी रूट कॉज क्या है? देखिए, नौजवान नस्ल की जो बुनियादी वजूहात हैं बेराह रवी की, उसमें सबसे पहले इखलाकी तरबियत की जो कमी है वो पाई जाती है। और हमारा तालीमी निज़ाम जिसमें वालिदैन और असातिज़ा का जो मेन किरदार है, उसमें असातिज़ा बच्चे को ये सिखा नहीं पा रहे कि किसी का अदब कैसे करना है, किसी का एहतराम कैसे करना है। तो वो तमाम चीज़ें जो इखलाकियत, जो करैक्टर बिल्डिंग की जाती थी किसी दौर में, तो आज भी अगर करैक्टर बिल्डिंग नहीं हो रही तो आप ये देखते हैं कि पढ़ा लिखा इंसान भी उसको ये कहा जाता है कि तुम हो तो पढ़े लिखे लेकिन जाहिल हो, पढ़े लिखे। तो वो करैक्टर बिल्डिंग नहीं हुई होती, एजुकेशन हासिल की गई होती है। तो एजुकेशन के साथ साथ अगर आप वो चीज़ें प्रैक्टिकल में लेकर आएंगे, प्रैक्टिस करेंगे, फिर उसमें जो आप में कमी आती उस पर काम करके आप जो एक कोशिश करेंगे तो उसमें आपको ओवरकम कर सकते हैं। दूसरा आता है इससे दीनी तालीम से दूरी की वजह। हमारे मुआशरे में देखें, एक तो इस्लामी रियासत है, तो यहाँ पर सबसे ज़रूरी चीज़ ये होनी चाहिए कि आपने दीनी तालीम अपने बच्चे को देनी है। वो बुनियादी हक़ सबसे पहले माँ की गोद और बाप की तरबियत में आता है। तो वो चाहिए कि औलाद को सबसे पहले दीन की तरफ लेकर आएँ, ताकि उसको क्योंकि कोई भी ऐसी एजुकेशन नहीं दुनिया में पाई जाती जो आपके बच्चे को खाने का तरीका दिखाती है या जूता पहनने का तरीका बताती है। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुसूसी खासियत है कि जिन्होंने एक सुई से लेकर आगे दुनिया के तमाम बड़ी से बड़ी मिसाल तक हमें सिखाई है कि आपने जूता कैसे पहनना है, आपने किसी से बात कैसे करनी है। तो ये तमाम चीज़ें आपको दीन ही सिखा सकता है। तो आज का नौजवान जो है वो सबसे पहले तो दीनी तालीम से दूरी की वजह जो बेराह रवी की बनती है, उसके बाद सोशल मीडिया का जो गैर ज़रूरी जो इस्तेमाल है उसकी वजह से भी काफ़ी ज़्यादा मसला हो रहा है। क्योंकि जो मिस इन्फॉर्मेशन होती है उसकी वजह से आप कोई भी ऐसी पोस्ट या देखते हैं आप उसको शेयर कर देते हैं। तो कैरेक्टर बिल्डिंग और जो डिजिटल लिटरेसी सिखाई जानी चाहिए हमारी यूनिवर्सिटीज़ और स्कूल्स में, वो नहीं सिखाई जा रही। आपको देखिए कि आपका जो माइंड है वो सबकॉन्शियसली सारे एक्ट करता है। तो जब आप स्क्रॉलिंग कर रहे होते हैं तो आपके जो मवाद आ रहा है वो फिल्टर्ड नहीं है। तो जब वो चीज़ें सबकॉन्शियस में जाती हैं तो हमारा माइंड उसके अकॉर्डिंग एक्ट करता है। ठीक है। अच्छा, कैरेक्टर बिल्डिंग की जैसे कि आपने बात की है, बहुत छोटी छोटी सी एग्जांपल्स हैं जो कि अगर हम कनेक्ट करें तो हम अपने घरों में फिर वो सिचुएशन भी देखते हैं। हमारे माशरे में जहाँ लड़कियों को कहा जाता है कि आपको पर्दा करना है, आपको अपनी एहतियात करनी है, आपको कुछ चीज़ों से बच के रहना है, आपको रात के वक्त बाहर नहीं निकलना है, वहाँ अपने बच्चों की तरबियत ये नहीं की जाती है कि आपको खवातीन को बाहर इज्जत देनी है। बिल्कुल। तो ये भी एक बेसिक पॉइंट है मेरा ख्याल है जो घरों में सिखाया नहीं जा रहा। पर्दा करना है तो आपने खवातीन को उस नज़र से देखना भी नहीं है। बिल्कुल ऐसी है, बिल्कुल ऐसी है। तो ये भी एक बहुत बड़ी रीज़न है जो कि नौजवान फिर ख़राब हो रहे हैं, क्योंकि वो अपने घरों में भी देख रहे हैं कि उन्हें कुछ कहा नहीं जा रहा। जितना फोकस है वो सिर्फ खवातीन पर है, बच्चियों पर है कि उन्हें ही सिखाया जाए, सारी सख्तियाँ सिर्फ उन पर की जाए। स्टीरियोटाइप्स ज़्यादा यही करते हैं कि वो औरतों के ऊपर ज्यादा तवज्जो देते हैं कि उसकी तरबियत जो होनी चाहिए। हालांकि मर्दों को जिन्होंने बाहर जाकर एक्ट करना है उनका किरदार सबसे ज्यादा जरूरी है। आपने मर्द को ये सिखाना है कि औरत के साथ कैसे पेश आना है, आपने मर्द को बताना है कि उसकी इज्जत कैसे करनी है, आपने उसके साथ निगाह कैसे रखनी है, आपने उससे बात कैसे करनी है। तो जब आप एक औरत के साथ उसके तरीके से बात करेंगे तो जाहिर आगे से आपको रिस्पॉन्स भी वैसा मिलेगा। तो दोनों की तरबियत होनी चाहिए, इसमें ना मर्द पहले आ सकता है ना औरत। आप दोनों को विक्टिमाइज नहीं कर सकते, आप दोनों की तरबियत एक तरह से करे ताकि दोनों माशरे का एक बेहतरीन नमूना बन के। वो तो हमारे दीन ने भी आपको बराबरी का दर्जा दिया है, बुनियादी हकूक के हवाले से भी हर तरह से औरत और मर्द को कोई उसमें वो नहीं है कि कोई सुपीरियर है आपसे या आप नहीं है, इस तरह से नहीं है। ये भी हमें बताइएगा, एक तो आप कह रहे हैं सोशल मीडिया का बेजा इस्तेमाल और बहुत ज़्यादा इस्तेमाल है, इसके अलावा हमारे जो घरों से बेसिकली ये हमारे जो वो एक होता था ना कि ज्वाइंट फैमिली सिस्टम होता था, घर में बड़े होते थे, दादी होती थी, दादा होते थे, चचा ताया, इस तरह से वो बड़ा आपको एक नज़र रखते थे, आपकी ग्रूमिंग करते थे, उनका बड़ा हाथ होता था। अब वो ज्वाइंट फैमिली सिस्टम खत्म होता चला जा रहा है, शायद उसकी भी एक रीज़न। असल में हमारा ख़ानदानी निज़ाम जो था वो आपकी कैरेक्टर बिल्डिंग घर से ही कर दिया करता था। ख़ानदानी निज़ाम में आपको ये होता है कि आपकी कोई माशरती मुश्किल होती है या ज़हनी दबाव होता है तो आपके बाप के साथ ऐसे ताल्लुकात होने चाहिए या आपके दादा के साथ ऐसे ताल्लुकात होने चाहिए कि वो आपकी बैठकर मुश्किल सुन सकें और उसको हल कर सकें। तो तमाम चीजें, बहुत बड़ा गैप, तमाम चीज बताया कि अभी फ्रेंडली माहौल नहीं है वालिदैन का बच्चों के साथ, तो फिर बच्चे बाहर किसी से शेयर करना ज्यादा मुनासिब समझते हैं। अपने घर में वो उस इशू को नहीं लेकर आते कि फिर बाद में उसी इशू पर
ان کی سرزنش ہوگی، ان پر سختی بھی کی جائے گی. یہ ایک بڑی پرابلم ہے اور پیرنٹس کو بھی یہاں پر انڈرسٹینڈ. اور باہر ان کو پھر جھوٹے سہارے ڈھونڈنے پڑتے ہیں، لڑکیاں دوستیاں، لڑکوں کی دوستیاں، پھر اس طرح کے اسکینڈلز، اس طرح کے افیئر سامنے آتے ہیں. وہ ہمارے معاشرے میں ایک بڑا بالکل ہمارا جو خاندانی دباؤ اور معاشرتی دباؤ ہے. خاندانی دباؤ میں آپ یہ ہو سکتا ہے کہ اس سے نکل، اس میں تعلیم آتی ہے، اس میں آپ کا کیریئر آتا ہے، اس میں آپ کی شادی آ سکتی ہے. تو ان اگر چیزوں کو آپ لے کر چلیں گے اور آپ کا خاندان اور آپ کا جو فیملی ہے وہ اگر آپ کے ساتھ ہے تو معاشرتی دباؤ آپ پر اتنا نہیں پڑ سکتا. کیونکہ اگر آپ گھر سے مضبوط ہیں تو معاشرہ آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. تو اس میں معاشرتی دباؤ میں آپ کا سوشل سٹیٹس آ جاتا ہے، آپ کی جو لیونگ سٹینڈرڈز آ جاتے ہیں، تو وہ چیزیں آپ کی بعد میں آتی ہیں. سب سے پہلے آپ کا خاندان ہے. اب اگر خاندان کے اندر آپ نے ایسا نظام رکھا ہوا ہے کہ کوئی انسان آپ سے ہر وہ دل کی بات کر سکتا ہے جو وہ باہر نہیں کر سکتا، کیونکہ ماں اور باپ سے زیادہ آپ کا رازدار کوئی نہیں ہو سکتا، اور اس سے زیادہ مخلص آپ کے ساتھ کوئی نہیں ہو. بالکل، اس سے زیادہ مخلص انسان آپ کے ساتھ کوئی نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے، آپ نے شو کے آغاز میں یہ بات کی تھی کہ جب ہم تعلیم کی بات کر رہے ہیں، اگر ہم اساتذہ کی بات کر رہے ہیں، پیرنٹس کی بات کر رہے ہیں، لیکن دوسری طرف ایک ایسی بڑی بریگیڈ بھی ہم نے تیار کر لی ان 77 سالوں میں. جو آج کے فگرز ہیں وہ تقریباً 26 سے 28 ملین کے فگر ہیں ان بچوں کے جو اسکول ہی نہیں جا پا رہے ہیں. ان کو تو ہم کسی کیٹیگری میں ڈال ہی نہیں سکتے، ان کو قصور ہی نہیں ہے. تو یہ ایک بہت بڑا نمبر ہم نے تیار کر لیا جن کے پاس اب کسی نہ کسی طریقے سے فون تو آ گیا، ٹک ٹاک آ گیا، لیکن وہ اسکول کالجز کی انہوں نے شکل بھی نہیں دیکھی. استعمال کیسے کرنا ہے یہ نہیں پتا. جو اسکول جا رہے ہیں ان کی تربیت پہ پہلے فوکس کر لیتے ہیں. کتنے مسائل پہلے آپ ان کو تیار کیجئے تاکہ وہ جو باہر اسکول سے بیٹھے ہوئے ہیں ان کے اوپر فوکس کر سکیں، تاکہ ان کو بھی جو اگر اندر سے ایک پروڈکٹ نکل کے آئے گی تو اس سے متاثر ہو کے باہر کی پروڈکٹ اندر آئے گی. اگر آپ اس پر پہلے کام کریں گے، اس کی تربیت پر غور کریں گے، تو پھر آپ کی جتنا بھی الٹریسی ہے پورے معاشرے میں وہ اس سے ختم ہوگی. اچھا، اس میں بھی 2 ایلیمنٹس آ جاتے ہیں. اس میں ایک آتا ہے آپ کی انسپریشن آ جاتی ہے. ایک شو آف جب کوئی کرتا ہے تو اس سے ہم وہ جیلسی کا ایک فیکٹر آ جاتا ہے، اور ہم یہ دکھاتے ہیں نہیں مجھے تو اس سے کوئی انسپریشن نہیں ہے. لیکن کاپی بڑا کیا جاتا ہے. آپ کی جو اچھی چیزیں ہیں ان کو نہیں، لیکن آپ جو ہیں شاید آپ میں جو بری چیزیں ہیں اگر کسی کی پرسنالٹی میں جو کہ ہوتی ہیں، اچھی بھی ہوتی ہیں بری بھی ہوتی ہیں، تو اس کو زیادہ کاپی کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. اس پہ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، سب سے پہلے آپ کا کردار جو آپ کی تربیت سے بنا ہوتا ہے اور آپ کی تعلیم سے بنا ہوتا ہے، آپ کو اس کے اکارڈنگ ایکٹ کرنا ہوتا ہے. اگر آپ کسی سے متاثر ہو رہے ہیں تو اچھا، یہ بھی بنیادی آپ نے بڑا اچھا پوائنٹ اٹھایا کہ جو ہمارے سیلیبریٹیز ہیں، سپورٹس پرسنز ہیں، ہمارے جتنے بھی پبلک فگرز ہیں، پبلک فگر جتنے بھی ہیں، ان کو چاہیے کہ ایک ایسا رول ادا کریں جو ان کو فالو کر رہے ہیں وہ پازیٹیو چیزیں ان سے سیکھیں. جب وہ ایک اس رول ماڈل سے اپنے پازیٹیو چیزیں لیں گے تو وہ اپنا کردار بھی اس کے مطابق جو ہے وہ ڈھال سکیں گے. یہ اس میں بہت اچھی بات کی کہ اس میں ساری چیزیں آپ کسی سے دیکھ کے اگر آپ اٹھا رہے ہیں تو کم از کم جو جن لوگوں سے لے رہے ہیں ان کی ذمہ داری بھی یہ ہونی چاہیے کہ ہم بھی ایسا ایک کردار ادا کریں معاشرے میں. آپ کیا سمجھ رہے ہیں اگر یہ مسئلہ پھر اگر اسی طرح سے بڑھتا رہا، اس کو صحیح طریقے سے ایڈریس نہ کیا، تو مستقبل میں ہمارے لیے کتنا بڑا چیلنج، کتنا بڑا خطرہ بن رہا ہے؟ دیکھیں، سوشل میڈیا کا استعمال 99% جو ہے وہ نوجوان نسل کر رہی ہے، اور اس میں جو مواد شیئر کیا جا رہا ہے اس سے یہ ہوگا کہ آپ کسی کی کامیابی دیکھ کر احساس کمتری کا شکار ہوں گے. اس کے بعد آپ کے اندر محنت کرنے کی لگن ختم ہوگی، آپ شارٹ کٹس کی طرف جائیں گے کہ مجھے بھی یہ چیز اتنی جلدی حاصل کرنی ہے. تو سب سے پہلا تو یہ مسئلہ پیدا ہوگا. اس کے بعد آپ کا خاندانی نظام، آپ کی اخلاقیات تباہ ہوں گی. جب خاندانی نظام اور اخلاقیات تباہ ہوگی تو آپ کی سوشل لائف ختم ہو جائے گی. اس کے بعد کرائم ریٹ بڑھے گا. کرائم ریٹ اس طرح سے بڑھے گا کہ آپ کی جو ہرس اور لالچ ہے وہ بڑھ جائے گی. تو اس کے لیے آپ پھر ایکٹ زیادہ کریں گے. تو معاشرے میں اگر مستقبل میں آپ ان تمام چیزوں پر کام کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے اپنی اولاد کی اور اپنی نسل کی حفاظت کریں. اس کے لیے آپ کو اللہ رب العزت نے جو رستہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہے، اسوہ حسنہ جو ہے، اس پر چل کر ہی آپ کامیابی حاصل کر سکتے ہیں. مطلب وہی بات آ جاتی ہے نا کہ جو آپ کی بیسک تعلیم ہے وہ آپ کی ماں کی گود سے شروع ہوتی ہے، اور